अस्सलाम वालेकुम। तल्ख व शीरी के साथ मैंगल अब यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त मैं अपनी सहाफ़ी बिरादरी और सोशल मीडिया और जितने भी हमारे ये सीनियर जूनियर सहाफ़ी हैं उनसे मैं मुखातिब हूँ बिलखसूस, और बिलअमूम आवाम से भी। तो मैं ये समझता हूँ आज मेरी ये राय में हमारे जो सहाफ़ी बिरादरी है, जिसका सफ़र हमने भी एक तवील सफ़र किया इसका, और इस सफ़र में हमसे अच्छे सीनियर सहाफ़ी की मुलाकात रही। हमारे उस्तादों में मैं बड़े फ़ख्र से कह सकता हूँ कि हमारे उस्ताद जितना थोड़ा बहुत भी जो सीखा उनके साथ रहे हम, उनमें बड़े बड़े लोग थे। तो इसमें एक खालिद अलीग साहब थे, हमारे शायर भी थे, नक्काद भी थे, दानिशवर थे। तो सहाफ़ी में और भी काफ़ी लोग थे हमारे, यानी कि किन किन के इरफानी साहब होते थे, हमारे मरूम हो गए वो। तो उनसे शब्बीर साहब थे हमारे, यानी कि उनके साहब शब्बीर दुर्रानी साहब। तो इस तरह हमारे सीनियर दोस्त यार हैं, आज भी हमारे मुख्तार भाई जी हैं हमारे मुख्तार, उनसे हमें दोस्तों से सीखने का भी मौका मिला। बहुत सारे हमारे सीनियर सहाफ़ी दोस्त गुजरे हैं, किस किस के नाम लूँ, तो वो आज भी मौजूद हैं फील्ड में। कुछ बड़ी उम्र के हो गए हैं, कुछ ये कि जवानी की दहलीज को क्रॉस कर चुके हैं, अपनी जवानी बरकरार रखे हुए हैं किसी तरीके से। तो खैर, मगर मैं ये कहता हूँ अब जो सहाफ़त चल रही है ये ऐसी सहाफ़त है कि इसमें जो है ना, सहाफ़त नहीं है ये, तो ऐसा लगता है मुझे कि किसी पार्टी के एजेंट बैठे हुए, माजरत के साथ। हर पार्टी के अंदर आप खामी है, पार्टी के अंदर आप किसी सियासी जमात में खामी है, उस पर आप तबसरा करें, मगर गैर जानिबदार तबसरा करें। अगर मैं पीपल्स पार्टी की हिमायत करता हूँ तो मैं पीपल्स पार्टी में तबसरा करूँ तो उनकी अच्छाई भी बयान करूँ, और उनकी जो बुराई हो उसको भी मैं आवाम को बताऊँ। मेरा फ़र्ज़ ये बनता है, गैर जानिबदार साहब ये है। और उनके नज़रिए की आप हिमायत भी करें, अगर अच्छा नज़रिया है, मुल्क के मफाद में है, पाकिस्तान के मफाद में, तो उसको बयान करें, और जो नज़रिए में उनके जो मंशूर में खामी है उसको बयान करें आप। तो इस तरीके की सहाफ़त होनी चाहिए। अब मैं ये देखता हूँ कि हमारे दोस्त बढ़ चुके हैं, और सीनियर सहाफ़ी और बड़े बड़े नामी गिरामी लोग, मैं किस किस के नाम बयान करूँ। ऐसा लगता है कि उन्होंने उस पार्टी से पैसे ले लिए और वो अंधाधुंध करते हैं। अभी गुज़िश्ता दिनों हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके बारे में वो हमारे एक जायदा सहाफ़ी हैं हमारे इकरारुल हसन, जो अभी एयरवाई से और बड़े बड़े प्रोग्राम करके उन्होंने मकबूल भी हुआ आवाम में, और बड़ी अच्छी यानी कि स्टोरियाँ लेके आते हैं, और बहुत अच्छे, उनको मैं काफ़ी उनके काम से मुतासिर भी हुआ, और उन्होंने भी अच्छे काम किए। मगर उन्होंने कल इमरान रियाज पे तनकीद की, तो इमरान रियाज को उन्होंने ये कहा कि जनाब, आपको जब आर्मी चीफ हो या आर्मी के लोग आपको बुला के कहते थे ये सियासतदान चोर हैं, जिसको आपने बयान किया, तो आपका फ़र्ज़ था, कोई आदमी चोर कहता है तो आप आगे जाके उस मामलात की तहकीकात करें, चाहे वो कह रहे हैं, मगर आप तहकीकात करें। और उस तहकीकात में अगर आपको पूरे क्लू मिल जाएँ कि ये चोर है वाकई, फिर आप उसको अदालत में लेके जाएं, फिर उसको तश्तज़पाम करें, यानी कि अखबारात में ज़ीनत बनाएं उसकी खबर को। तो उन्होंने ये बात की। फिर उनकी कुछ ट्वीट पे उन्होंने तनकीद की कि जनाब ये आपने झूठे ट्वीट चलाए, तो ये उस पर उन्होंने तनकीद की। तो बकौल इकरार हसन के कि मुझे उन्होंने जवाब देने के बजाय ब्लॉक कर दिया। तो मैं ये समझता हूँ अब ये सहाफ़ी बिरादरी आपस में एक दूसरे से नबर्द आज़मा है, यानी कि इन सियासी रहनुमाओं के चक्कर में, जो कल एक ड्राइंग रूम में बैठ के खाना खाते हैं और लंच करते हैं और डिनर करते हैं। तो आप सहाफ़ी बिरादरी किसी पार्टी के आलाकार बनकर आप अपनी सहाफ़त कर रहे हैं, तो बहरहाल ये ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सहाफ़ियों के लिए इंतहाई बुरा हो रहा है और ज़हर कातिल साबित हो रहा है। अखबारात, मीडिया ग्रुप तकसीम हो गए। मीडिया ग्रुप जो है हमारे चैनल्स, इनमें ज़्यादातर जो है बिजनेसमैन आ गए। बिजनेसमैन अपने बिजनेस को देखता है, उसको सहाफ़त से कोई मतलब नहीं। अब जिसमें सहाफ़ी ये देखे कि अपने बिजनेस को चला रहा है, मुझे हक और सच बोलने से रोकता है, तो वो अदारा वो छोड़ के चला जाए, उसके लिए यही बनता है। और
یہ صحافی کو جو ایڈیٹر ہوتا تھا ہمارے ماضی میں، وہ ہم کوئی خبر دیتے تھے یا میرے پاس خبریں آتی تھیں تو میں ایڈٹ کرتا تھا، بھئی یہ خبر نہیں جانی چاہیے، یہ ذرا الفاظ اچھا نہیں ہے، یہ کسی کی پگڑی اچھال رہا ہے، یہ اس طرح کی روک تھام ہوتی ہے، ایڈیٹر کرتا تھا۔ اب میرا خیال ہے وہ ایڈیٹر کا سسٹم بھی ختم ہو گیا، کوئی ایڈٹ کرنے والا نہیں رہا یا ایڈٹ کرایا نہیں جاتا، اور بالکل ویڈیو لاگ ہو یا کوئی اپنی خبر ہو، اس کو ایسے بھیج دیا جاتا ہے کہ وہ سامنے والے بندے کی پگڑی اچھالی جاتی ہے، اس کے خاندان تک کو ننگا کر دیا جاتا ہے اگر اس نے خود کوئی غلط کام کیا ہوتا ہے تو اس طرح۔ تو یہ صحافت نہیں ہے۔ تو یہ میں اپنے، حالانکہ اس دور میں بھی بڑے بڑے نامی گرامی صحافی موجود ہیں، مگر وہ اپنی عزت بچا کے سائڈ میں بیٹھے ہیں اور سائڈ میں کسی اور پروگرام کر رہے ہیں، یعنی کوئی تاریخی پروگرام کر رہا ہے، جیسے ہمارے مختار بھائی جی اب تاریخی پروگرام کرتے ہیں، وہ کافی یعنی کہ پورے پاکستان میں مسافر پاکستانی کے حوالے سے بہت اچھے کام کر رہے ہیں، وہ بہت ماشاءاللہ ان کو اللہ اور ترقی دے۔ تو اس طریقے سے باقی جتنے بھی سینئر صحافی تھے کچھ دنیا سے ناپید ہو گئے، کچھ گروپ بندی کا شکار ہو گئے ہیں، اور یہ ہمارے صحافیوں کی بے شمار گروپ بن گئے، وہ گروپ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ اب صحافیوں کی اس کمزوری کو دیکھ کے، ان کے ٹوٹ پھوٹ کے اس عمل کو دیکھتے، ان میں آپس میں جو اختلافات کو دیکھتے ہوئے، جو پارٹیوں کے جو کرائے کے بندے ہوتے ہیں، جو دہشت گرد، وہ کڑیاں بھی لگاتے ہیں، دھمکیاں بھی لگاتے ہیں، وہ ان کو حق بولنے پہ ان کو دباتے بھی ہیں کہ آپ یہ کس کی حمایت میں بول رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں، یہ بول رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں ہمارے ویڈیو لاگ کرتے ہیں علی سرور بھائی، ان کو فون پہ متعدد بار بلکہ ان کو کہا گیا، تو لازمی وہ بھی ایک ہماری کے یو جے کے وائس پریزیڈنٹ ہیں، کے یو جے ایک ورکر گروپ ہے اس کے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھی آواز بلند کرنی چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں تمام صحافی برادری کو ایک بار پھر یکجا ہونا پڑے گا، بڑا کنونشن بلا کے اس میں یہ لوگ بیٹھیں اور اس میں باہمی اختلافات کو دور کر کے صحافی برادری کو، اگر اپنے کو دھمکیوں اور اپنی جانیں محفوظ رکھنی ہے، اپنے حق سچ بولنا ہے، سچ کی آواز کو جو دبایا جاتا ہے، کیونکہ آج کل سچ کوئی بولنا نہیں چاہتا، نہ سننا چاہتا ہے، جھوٹ بولنا چاہتا ہے، جھوٹ بکتا ہے، جھوٹ کو آپ جتنا اچھالیں کسی کے جھوٹ کو، وہ بولے گا بہت زبردست، اس کے ویور بن گئے جناب۔ آپ اس کے بارے میں اگر کوئی سچ بات بولیں گے تو وہی ویور آپ کو گالیاں دینے لگے گا اس پہ، اگر آپ اس کی حمایت میں بولیں گے وہی ویور آپ کی تعریف کر رہا ہوگا، اور اگر آپ اس کی مخالفت میں بول دیں گے جناب وہ کل ایسے بھی نظر آئے فلانی ہوٹل میں پی رہے تھے یا ڈرنک کر رہے تھے، وہ آپ کو وہی ویور آپ کو لعنت ملامت کرے گا، وہ جو لائک ہے ڈس لائک بہت برا برا کہنے لگے۔ یہ اشر ہوا ہے پاکستان میں، کسی کو بالکل ایسا بنا دیا ہے کہ نعوذ باللہ کوئی ایسی ہستی ہے کہ گناہ اس سے ہو ہی نہیں سکتا، سب نے ایسا بنا دیا ہے اپنے لیڈروں کو۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم تو سمجھتے ہیں ہر پارٹی کا لیڈر بھی گناہ گار ہے، صحافی بھی غلطی کر سکتا ہے، مگر صحافی اپنا لکھتا ہے، آپ کو اس میں کوئی بات ہے۔ اب ہمارا صحافی بل پاس ہوا ہے پروٹیکشن دینے کے لیے صحافیوں کو، مگر اب کتنی صحافیوں کو پروٹیکشن مل رہی ہے؟ ابھی تک تو کسی کو ملی نہیں ہے۔ یہ ایک جو گروپ اپنا سندھ حکومت نے یہ بل پاس کرا ہے، یہ بڑا خوشائند فیصلہ ہے سندھ حکومت، مگر بہرحال میں سمجھتا ہوں صحافیوں کو بھی آپس میں اتحاد کرنا چاہیے اور وہ لکھنا چاہیے غیر جانبدار ہو کر، کسی کا ایسا ظاہر نہ ہو آپ کے ویڈیو لاگ میں، آپ کی خبر میں، آپ کے یعنی کہ انٹرویو میں کہ آپ کسی کے حمایتی ہیں، بس بے لاگ تبصرہ کریں اور غیر جانبدار ہو کے، اسی میں ہی آپ کی بھلائی ہے، اسی میں آپ کی سنوائی ہے، اسی میں آپ کی ویلیو ہوگی۔ میں سمجھتا ہوں اگر آپ غلط بولنے سے آپ کے ویور بن رہے ہیں تو آپ زیادہ ویور نہ بڑھائیں اپنے، کہ آپ نے صرف میں یہ بولتا ہوں تو اس پہ میرے، تو یہ نہ، آپ جو وہ بات کریں جو حق سچ بات ہو آپ کی، وہ بات کریں۔ آپ تمام لیڈر غلطیاں کرتے ہیں اور تمام کے ماضی بھی دیکھ لیں، آپ کھنگال لیں، آپ غور کریں گے تو آپ بولیں گے کہ یہ باتیں صحیح ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ ہماری صحافی برادری کو یہ وقت آ گیا ہے کہ ایک پلیٹ فارم پہ سب جمع ہو جائیں اور اپنی بھلائی چاہتے ہیں اور اپنی نوکریاں بچانا چاہتے ہیں اداروں سے، تو آپ اس پہ عمل درآمد کریں، میری اپیل ہے۔ اور اسی طریقے سے بزنس مین جو ہے اس کو صحافی نہ مانیں، آپ جو آپ کا جو ادارہ چلا رہا ہے، اگر وہ بزنس مین ہے، کوئی تاجر ہے، تو وہ صحافی نہیں ہے، وہ آپ کی صحافت کو ایڈیٹر کا مقام بڑھایا جائے، جو ایڈٹ کرتا ہے، جو سینئر ہے ایڈیٹر ہے کسی اخبار کا یا کسی چینل نیوز ڈائریکٹر ہے جو ایڈٹ کرتا ہے خبر کو، اس کو آزاد بنایا جائے اور اس کو بالکل
रोक टोक उस पर ना की जाए तो ये ख़बरें भी सही जाएंगी और वीडियो लॉग भी सही जाएंगे और जो चैनलों पर ख़बरें चलती हैं वो भी सही जाएंगी। अगर मनमानी की सेठों ने अपनी, तो भाई इसी तरीके से ये होता रहेगा और इसी तरीके से ख़बरें भी छपती रहेंगी, इसी तरीके से वीडियो लॉग बनते रहेंगे। तो मैं समझता हूँ सहाफ़ी वही है जो गैर जानिबदार है, और आप कोशिश करें कि गैर जानिबदार रहें, और इसी में आपकी भलाई है और इसी में आपकी इज़्ज़त भी है, मैं ये समझता हूँ। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह।